हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक ट्वीट भी किया और एक वीडियो उन्होंने बयान अपना इशू किया 45 सेकंड का, जिसमें उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान जो है वो शांति का, अमन का ख्वाह है, लेकिन उसे कमजोर न समझा जाए और उसको प्रोवोक किया जाएगा तो हिंदुस्तान बड़ा हार्ड हिट करेगा। ये कहा है आज नरेंद्र मोदी ने, अब से कुछ 6 घंटे पहले। जो दो इतने बड़ी दुनिया की मोस्ट पॉपुलस कंट्री, दोनों सवा अरब के ममालिक हैं और दोनों न्यूक्लियर पावर्स हैं, दोनों इस खिते में सबसे बड़ी मिलिट्री पावर्स हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे में सारी दुनिया की निगाहें हिंदुस्तान और चीन के दरमियान बॉर्डर स्टैंड ऑफ पे हैं, जहां गुज़िश्ता 24 घंटे पहले कम से कम 20 हिंदुस्तानी सिपाही, जिसमें एक सीनियर कर्नल भी शामिल हैं, वो मारे जा चुके हैं। हिंदुस्तान कहता है कि चीन के भी बहुत से फौजी इसमें मारे गए हैं। ये वो सूरत हाल है जो गुज़िश्ता 5 हफ्तों से मसलसल चल रही है। आप इस डेवलपमेंट को कैसे देख रहे हैं? देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। मैं समझता हूँ 1962 के बाद, ठीक है, इसके बाद उनका क्लैश हुआ था, इससे पहले भी 77 में, 67 में भी, लेकिन इस नौयत का तो कभी भी नहीं हुआ। और इसके कई फैक्टर्स हैं। आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि जब डोकलाम पे क्राइसिस हुआ था तो हिंदुस्तान ने एक ट्रायम्फलिज्म, उन्होंने अपनी तरफ से विक्ट्री डिक्लेयर कर दी थी, जैसे वो पाकिस्तान के खिलाफ जब कुछ करते हैं। लेकिन इंडिया ने ऐलान कर दिया कि उनको बहुत बड़ी विक्ट्री हुई है, सारी दुनिया मान गई, इंटरनेशनल मीडिया मान गया। आर्टिकल्स को, इंडियन मीडिया को रेगुलरली, वर्ल्ड मीडिया को फॉलो करता हूँ, कई आर्टिकल्स आए, चाइना विल हैव टू लिव विद एन असर्टिव इंडिया, यानी चीन को अब ऐसे मुख्तलिफ भारत में जिंदा रहना पड़ेगा। एक भारत ने दिखा दिया है, लेकिन उन्होंने एक ये फिजा कायम की। ये फिजा क्यों कायम की है, ये सोचने की जरूरत है। उसकी वजह यह है कि जैसे अमेरिका और इनकी चाइना की बढ़ रही है कॉन्फ्रंटेशन, चाहे वो साउथ चाइना सी में हो, अब तो ट्रेड पे थी, ट्रेड का अब कोरोना वायरस पे आ गई है, और प्रेसिडेंट ट्रंप और जो डेमोक्रेटिक नॉमिनी हैं बाइडन मुकाबला कर रहे हैं चीन को अटैक करने में। तो इंडिया ने भी ये सोचा कि जनाब, ये इस वक्त तो सारी वेस्टर्न वर्ल्ड हमारे साथ है, अमेरिका हमारे साथ है, और इसलिए उन्होंने जो जिस तरह डोकलाम में किया, उन्होंने कोशिश फिर यही की है यहाँ, और वो बहुत अच्छा मैं समझता हूँ एनालिसिस इस वक्त जो किया जा रहा है, वो चाइनीज यहाँ अनफॉर्चुनेट इंटरनेशनल मीडिया पिकअप नहीं कर रहा, और वो ये है कि उन्होंने चाइना को अंडर एस्टिमेट किया है। चाइना हिंदुस्तान से अमन चाहता है, सारे नेबर्स से अमन चाहता है, लेकिन वो ये नहीं चाहता कि हिंदुस्तान ये समझे कि क्योंकि उनकी अमेरिका से कॉन्फ्रंटेशन है तो अमेरिका उनको बैक करेगा और चीन इसकी वजह से पीछे हट जाएगा। कि हिंदुस्तान, जिसको कि अमेरिका टाउट करता है, प्रेजेंट करता है अपने एक स्ट्रेटेजिक एलाय के तौर पे, और ये स्ट्रेटेजिक एलाय जो है वो मसलसल 5 हफ्ते से एम्बैरस हो रहा है चीन के हाथों में। अमेरिकन ऑप्शन इस स्टेज पे हैं क्या? देखिए, ये याद रखिए कि ट्रंप ने जब कहा कि मैं मीडिएट करने को तैयार हूं, और वो जब हादसा हुआ, जब ये वाकया हुआ, तो उसके 24 घंटे के अंदर उन्होंने कहा, और मोदी ने कहा कि मुझसे तो कोई बात ट्रंप की हुई नहीं है, और हम ये बायलैटरली सेटल करने की कोशिश करेंगे। दूसरी चीज ये कि देखिए, अभी जो हिंदुस्तान ने किया है, हिंदुस्तान को ने जो रास्ते बनाना शुरू किए थे, उसका उनको 2019 में जब उन्होंने 2 टेरिटरीज बनाए, कश्मीर और लद्दाख को अलहदा किया, उसी वक्त चीन ने उनसे कहा था कि आप गलत फहमी में हैं और ये हमारे लिए तो तशवीश का बायस है। साथ हैं जनरल एजाज रहमान साहब। जनरल साहब, 15 और 16 तारीख की जो दरमियानी रात है, हमारी अंडरस्टैंडिंग अब तक ये है कि हिंदुस्तान की किसी एक बटालियन फोर्स ने, जिसमें कोई गालिबन 600 से 700 या 800 नौजवान सिपाही होते हैं, उन्होंने गोलवान रिवर वैली के अंदर अपनी ग्राउंड पोजीशन को निस्बतन इंप्रूव करने की पोजीशन की है, जिसके जवाब में ये कोई मुठभेड़ नहीं हुई है, ये कोई पेट्रोल पार्टीज नहीं है, क्योंकि कर्नल की डेथ हो गई है, जिसके जवाब में पीपल लिबरेशन आर्मी PLA तैयार थी। देखते हैं इसको, क्या हुआ ये? मोहित, बात यह है कि हमें इसको, ये जो टेक्टिकल डेवलपमेंट जिसकी आप बात कर रहे हैं गलवान वैली की, और ये जो कैजुअलिटीज हुई हैं, ये एक बहुत छोटा इंसिडेंट है, ये टेक्टिकल एक्शन है
جو دو اتنے بڑی دنیا کی موسٹ پاپولس کنٹری، دونوں سوا ارب کے ممالک ہیں اور دونوں نیوکلیئر پاورز ہیں، دونوں اس خطے میں سب سے بڑی ملٹری پاورز ہیں، ان کے درمیان ایک بٹالین ایکشن کی اہمیت نہیں ہے۔ اگر ہم اس پورے پرسپیکٹو کو سمجھیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کون کروا رہا ہے، نہیں، دیکھیں ایک کرنل اور 20 آدمی جو ان کی کیجولٹیز ہوئی ہیں اور یہ کلیم کر رہے ہیں کہ کچھ چائنا کی بھی کیجولٹیز ہیں، اگرچہ چائنا نے وہ ڈکلیئر نہیں کیا اور کچھ افراد لاپتہ ہیں۔ اب سے چند گھنٹے پہلے ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی نے ایک ٹویٹ بھی کیا اور ایک ویڈیو انہوں نے بیان اپنا ایشو کیا 45 سیکنڈ کا، جس میں انہوں نے کہا کہ ہندوستان جو ہے وہ شانتی کا، امن کا خواہاں ہے، لیکن اسے کمزور نہ سمجھا جائے اور اس کو پرووک کیا جائے گا تو ہندوستان بڑا ہارڈ ہٹ کرے گا۔ یہ کہا ہے آج نریندر مودی نے اب سے کچھ 6 گھنٹے پہلے۔ ہندوستان جس کو اندر آپ نے سرو کیا ہے، جہاں آپ نے اندر سے دیکھا، وہاں کیا امپیکٹ ہو رہا ہوگا اس پوری سچویشن کا سیاسی طور پہ، جہاں نریندر مودی نے اپنے آپ کو ایک سٹرونگ مین کی حیثیت سے ایک 52 انچ کی یا 56 انچ کی چیسٹ کے حوالے سے بیچا ہوا ہے کہ وہ سٹرونگ ہے، ڈیسائزو ہے، وہ پالیٹکس جو ہے وہ کس طرح سے وہ پالیٹکس جو ہے اس میں نریندر مودی کیسے کچھ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، ہمیں حقیقت پہ مبنی چیز دیکھنی چاہیے، لیکن جو پارلیمنٹری ان کی میجورٹی ہے اور جو راجیہ سبھا میں بھی میجورٹی ہو رہی ہے، ان کو کوئی یہ ڈر نہیں ہے کہ ان کی گورنمنٹ کو شیک کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ پروونشل الیکشنز جو اسٹیٹ الیکشنز ہیں ان میں کچھ اثر ہو، لیکن بائی اینڈ لارج میرے ساتھ رہیں ذرا، میرے ساتھ رہیں۔ جنرل اعجاز ایوان، ایک دن پہلے گزشتہ روز پاکستان کی انٹیلیجنس نے ایک بڑی انپریسیڈنٹڈ بریفنگ دی پاکستان کے تینوں سروس چیفز کو، آرمی چیف تھے، ایئر فورس تھی، نیوی کے چیف تھے اور چیئرمین جوائنٹ چیف سٹاف بھی تھے۔ اس کی کیا سگنیفیکنس ہے، کتنا خطرہ ہے کہ ہندوستان اور نریندر مودی کوئی ایڈونچرزم کریں کشمیر میں، گلگت بلتستان میں، کہیں اور؟ جو بھی خطرات ہیں ان کو ایویلیویٹ کرنا، اس انفارمیشن کو اینالائز کر کے آپریشنل ڈائریکٹریٹ کو دینا کہ اس پر آپ ملٹری ریسپانس بنائیں تاکہ ہم کل سرپرائز نہ ہوں۔ یہ بریفنگ دی گئی اور یہی وہ انوائرمنٹ جو ریجن میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جو ہندوستان کے اندر ہو گئی ہے، جو پاکستان کو ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ خطرات ہیں ان سے انہوں نے آگاہ کیا ہے۔ چاہ رہا ہوں کہ ہم بڑا نیرو ویو لے رہے ہیں، ہندوستان کے اندر کچھ نہیں ہوگا، ان کی حکومت بہت سٹیبل ہے پولیٹیکلی، اپوزیشن ان کی مارجنلائزڈ ہے، ایڈمنسٹریشن، جوڈیشری اور میسز حکومت وقت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ دیکھیں جو انہوں نے جو کچھ بائٹ کر لیا ہے 370 اور 35A کے، اس کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے وہ امریکہ کی کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کر رہے ہیں چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے، کیونکہ وہ کشمیر کو ایبزارب کرنا چاہتے ہیں۔ کسی قسم کا انٹرنیشنل ڈپلومیٹک پریشر یا پیونیٹیو ایکشن کو روکنے کے لیے وہ امریکہ کو اپیز کر رہے ہیں، چائنا کے ساتھ ایک ایشو کو ریز کر کے۔ مقصد ان کا ہے کہ ہم ری الیکشن پریزیڈنٹ ٹرمپ کے دوبارہ انتخاب تک جو ٹائم ہے، کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان نے ایک سوچے سمجھے منصوبے سے، ایک بڑے کلیور طریقے سے، چالاکی سے چین کو انگیج کر لیا، چینی بے وقوف بن کے ہندوستان کے ہاتھوں۔ انڈو پیسیفک کمانڈ جو ہے اور انڈو پیسیفک جو ڈیولپمنٹس ہیں اس اسٹریٹجی کے تحت، جو جاپان، آسٹریلیا، انڈیا اور US کا کولیشن، یہ 4 ملکی اتحاد ہے ساؤتھ چائنا سی میں اور اسٹریٹ آف ملاکا میں، جو وہ کرٹیل کرنا چاہتے ہیں لبرٹی آف ایکشن چائنا کا، اس کے خلاف ایک ری ایکشن ہے۔ لداخ کے اوپر اپنا کلیم داخل کیا اور کچھ ایریا انہوں نے گین کر لیا۔ اس جھگڑے کی وجہ روڈ کی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، اس جھگڑے کی وجہ برج بنا لینا نہیں ہے، اس جھگڑے کی وجہ 8 کلومیٹر کراکرم سے دور سڑک بنانا نہیں ہے۔ یہ بڑا چھوٹا ایشو ہے۔ اصل مقصد یہ ہے کہ جو یہ ریووک کرنے سے 370 اور 35A، انہوں نے لداخ کو اپنا ٹیریٹری جب بنا لیا، یونین ٹیریٹری میں شامل کر لیا، تو بائی امپلیکیشن انہوں نے چائنا کے ساتھ انٹرنیشنل بارڈر کو ری ایڈجسٹ کرنے کے لیے ایک بنیاد رکھ دی ہے، کیونکہ جو لانگ ٹرم آبجیکٹو